चेयरमैन पीटीआई की गिरफ्तारी पर फैसलाबाद में कारकुनान का एहतजाज। पुलिस ने एहतजाज करने पर जिला काउंसिल चौक से पीटीआई कारकुनान को गिरफ्तार कर लिया है। आपको इस हवाले से अपडेट कर रही हैं। चेयरमैन पीटीआई की गिरफ्तारी पर फैसलाबाद में कारकुनान का एहतजाज। पुलिस ने एहतजाज करने पर जिला काउंसिल चौक से पीटीआई कारकुनान को गिरफ्तार कर लिया है। यह अपडेट हम आप तक पहुंचा रहे हैं। चेयरमैन पीटीआई की गिरफ्तारी पर फैसलाबाद में कारकुनान का एहतजाज। पुलिस ने एहतजाज करने पर जिला काउंसिल चौक से पीटीआई कारकुनान को गिरफ्तार कर लिया है। आपको अपडेट कर रहे हैं इस हवाले से। चेयरमैन पीटीआई की गिरफ्तारी पर फैसलाबाद में कारकुनान का एहतजाज। पुलिस ने एहतजाज करने पर जिला काउंसिल चौक से पीटीआई कारकुनान को गिरफ्तार कर लिया है। ये खबर हम आपको दे रहे हैं। चेयरमैन तहरीक इंसाफ की तोशाखाना केस में गिरफ्तारी। 18 हजारी शहर और गिरदोनवाह में आंधी के बाद बारिश। मुख्तलिफ इलाकों में मूसलाधार बारिश का सिलसिला जारी है। आपको अपडेट कर रहे हैं इस हवाले से। 18 हजारी शहर गिरदोनवाह में आंधी के बाद बारिश। मुख्तलिफ इलाकों में आंधी के साथ मूसलाधार बारिश से मौसम खुशगवार हो गया है। आंधी और बारिश से फेस्को के मुताबिक फीडर ट्रिप कर गए हैं। आपको इस हवाले से अपडेट कर रहे हैं। शहरों के दोनों में आंधी के बाद बारिश। मुख्तलिफ इलाकों में आंधी के साथ मूसलाधार बारिश से मौसम खुशगवार हो गया है। आंधी और बारिश से फेस्को के मुताबिक फीडर बंद हो गए हैं। फैसलाबाद करीम शहीद पार्क में चिड़ियाघर की अपग्रेडेशन की मंजूरी। शहरी वजीर आला पंजाब के शुक्रगुजार बच्चों ने भी खुशी का इजहार किया। कहते हैं चिड़ियाघर जाएंगे, बहुत एंजॉय करेंगे। बहुत अच्छा इकदाम है। मैं वजीर आला पंजाब मोहसिन नकवी साहब का शुक्रिया अदा करता हूँ। उन्होंने गुलाम अहमदाबाद में ये चिड़ियाघर जू बनाया जो कि पहले फैसलाबाद में नहीं था। बहुत शुक्रगुजार हैं मोहसिन नकवी साहब के। इंजॉयमेंट के लिए कोई ऐसी प्लेसमेंट होनी चाहिए कि जहाँ पर आगे इंसान बाइज़्ज़त तरीके से अपना फैमिली को घुमा फिरा सके, और इंजॉयमेंट का एक अच्छा प्लेसमेंट अगर बनती है तो इसमें खुशी की बात। जाएंगे, बहुत मज़े करेंगे, उसके बाद लायन देखेंगे हम बहुत अच्छे, फिर हम टाइगर भी देखेंगे, जिराफ देखेंगे। फैसलाबाद में चिड़ियाघर बनेगा, हम वहाँ जाएंगे, हम लोग बहुत इंजॉय करेंगे। महकमा बिल्डिंग ने जंग में चाइल्ड प्रोटेक्शन सेंटर की बिल्डिंग की तामीर नौ मुकम्मल कर ली। बिजली के कनेक्शन नस्ब। महकमा बिल्डिंग हैंड ओवर के लिए डीजी चाइल्ड प्रोटेक्शन को मरासला अरसाल कर दिया गया है। मजीद तफसीलात जानते हैं इमरान असलम से। इमरान, बताइएगा इस हवाले से। जी बिल्कुल, महकमा बिल्डिंग की जानब से जंग में चाइल्ड प्रोटेक्शन अथॉरिटी के दफातर की जो है वो तमीर नौ मुकम्मल हो चुकी है। महकमा बिल्डिंग काम की जानब से डीजी चाइल्ड प्रोटेक्शन को मरासला लिखा गया है। मरासले में तमाम तर सूरत के हवाले से आगाही दी गई है कि जंग में महकमा बिल्डिंग के काम की जानब से चाइल्ड प्रोटेक्शन सेंटर की तमीर नौ पर काम मुकम्मल किया जा चुका है, जबकि जो सेंटर है वहाँ पर बिजली की तनसीब के हवाले से फेस्को के तमाम तर कनेक्शन भी मुकम्मल करवा दिए गए हैं, और बिल्डिंग्स की हैंड ओवर के लिए जो है वो महकमा बिल्डिंग के काम की जानब से डीजी चाइल्ड प्रोटेक्शन अथॉरिटी को मरासला लिखा गया है कि जो बिल्डिंग्स है वो हैंड ओवर की जाए, और जितने भी बच्चों के हवाले से जितने भी तरबीती और इसके साथ साथ जो रूम हैं उस हवाले से हैंड ओवर किया जाए। जंग में जो चाइल्ड प्रोटेक्शन की जो बिल्डिंग्स है वहाँ पर जितने भी आवारा और लावारस बच्चे हैं उनके हवाले से जो है वो सेंटर्स बनाए गए हैं। उसके साथ साथ आईटी लैब का भी काम किया गया है, और इसके साथ साथ दीगर फ़नी तालीम से आरास्ता करवाने के लिए मुख्तलिफ सरगर्मियों के हवाले से क्लास रूम्स भी तमीर किए गए हैं। और अभी बिल्डिंग के काम की जानब से चाइल्ड प्रोटेक्शन के डायरेक्टर जनरल को मरासला लिखते हुए बिल्डिंग्स की हैंड ओवर करने के हवाले से इमरान असलम हमें अपडेट कर रहे थे। आपका असिस्टेंट कमिश्नर 18 हजारी का चीनी गोदाम सुल्तान में चीनी के गोदाम पर छापा। गोदाम में स्टॉक की गई 689 चीनी की बोरियों को बरामद कर दिया गया। असिस्टेंट कमिश्नर ने चीनी की बोरियां बरामद होने पर गोदाम को सील कर दिया। आपको अपडेट कर रहे हैं इस हवाले से। असिस्टेंट कमिश्नर 18 हजारी का रोडो सुल्तान में चीनी के गोदाम पर छापा। गोदाम में स्टॉक की गई 689 चीनी की बोरियां बरामद कर ली गई। असिस्टेंट कमिश्नर ने चीनी की बोरियां बरामद होने पर गोदाम सील कर दिया है। जखीरा अंदोजों के खिलाफ बिला इम्तियाज कार्रवाई जारी है। टोबा टेक सिंह में गांव की सतह पर बिजली और गैस की फराहमी का सिलसिला जारी है। टोबा टेक सिंह के हल्का NA 112 के MNA जुनेद अनवर ने नवाही चक 326 गांव पे में सुई गैस मंसूबे का संग बुनियाद रख दिया है। मजीद तफसीलात जानते हैं अहमद अदीम से। अहमद, बताइएगा इस हवाले से। टोबा टेक सिंह में गांव की सतह पर बिजली और गैस की फराहमी का सिलसिला जारी है। टोबा टेक सिंह के हल्का NA 112 के MNA जुनेद अनवर ने नवाही चक 326 गांव पे में सुई गैस मंसूबे का संग बुनियाद रख दिया है।
آپ کو خبر پہنچا رہے ہیں ٹوبا ٹیک سنگھ سے۔ گاؤں کی سطح پر بجلی اور گیس کی فراہمی کا سلسلہ جاری ہے۔ اس حوالے سے ہمارے ساتھ موجود ہے احمد عظیم، اس سے مزید تفصیلات جانتے ہیں، بتائیے گا احمد۔ جی بالکل، ٹوبا ٹیکسی میں گاؤں کی سطح پر بجلی اور سوئی گیس کی فراہمی کے لیے اقدامات جاری ہیں۔ اس حوالے سے حلقہ NA 112 کے MNA میاں جنید انوار اور صوبائی وزیر جو ہیں انہوں نے جو ہے وہ نواحی چک ٹوبا ٹیکسی کے نواحی چک 326 میں سوئی گیس منصوبے کا افتتاح کر دیا ہے۔ اس حوالے سے جو ان سے بات بھی کرتے ہیں اور جانتے ہیں۔ سر آپ بتائیے گا کہ ٹوبا ٹیکسی میں کتنے دیہات کو اب تک جو ہے وہ سوئی گیس فراہم کر دی گئی ہے اور بقیہ جو دیہات ہیں ان کے لیے کیا خوشخبری ہے آپ کے پاس؟ میں سب سے پہلے تو آپ کے چینل کا شکریہ جی کہ اس اہم ایشو پہ بات کرنے کا مجھے موقع ملا۔ میں اللہ تعالیٰ کا شکر گزار ہوں اور اپنی قیادت کا بھی شکر گزار ہوں کہ میں جو آپ کا سوال ہے اس کا جواب یہ کہ ٹوبا ٹیک سنگھ خاص طور پہ NA 112 یہ میں پاکستان میں شاید ایک ایسا حلقہ ہے جس کے ہر گاؤں میں گیس چلی گئی ہے، اور بڑی بدقسمتی کی بات ہے کہ PTI کے دور میں ہمارے جو 28 یا 30 گاؤں تھے جن میں پیمنٹ ہماری جا چکی تھی سوئی ناردرن گیس پائپ لائن کو، لیکن انہوں نے آ کے کام رکھوا دیا ہمارا۔ وہ اب جب شہباز شریف صاحب نے حکومت سنبھالی تو اس کے فوراً بعد اس پہ کام شروع ہو گیا، لیکن میں ان کی جو عوام دشمنی ہے PTI کی وہ ضرور آپ کے چینل کی وساطت سے ہائی لائٹ کرنا چاہوں گا کہ جو کام 1 روپے میں ہونا تھا اور جس کا فنڈ جاری ہو گیا وہ اب 3 روپے میں ہو رہا ہے۔ یہ میں سمجھتا ہوں شہباز صاحب کی مہربانی ہے کہ انہوں نے فنڈز فالتو ایکسٹرا فنڈز بھی دیے، اور جس کی وجہ سے اب انشاءاللہ یہ کام جو ہے ہمارے پایہ تکمیل تک چلے جائیں گے۔ جن دیہات میں کام ابھی ہمارا پینڈنگ تھا ان دیہات میں انشاءاللہ یہ اب کام شروع ہو چکا ہے جی، اور گریجولی یہ ختم ہو جائے گا اور اس کے بعد انشاءاللہ یہ حلقہ 100% کمپلیٹ ہو جائے گا۔ اس کے علاوہ جو گیس ہماری ہے بجلی جو ہے اس میں بھی ٹوبا ٹیک سنگھ کے ہمارے حلقے میں ہمارے حلقے 112 NA 112 میں اسکیمیں آئی ہیں تقریباً الحمدللہ تقریباً ہر گاؤں میں، اور جو دیہات رہ بھی گئے ہیں ان کے لیے بھی فنڈز جو ہے وہ فیسکو کو ٹرانسفر ہو گیا ہے جی، وہاں پہ بھی انشاءاللہ کام شروع ہو جائے گا جی۔ جی بالکل، انہوں نے بقیہ دیہات میں جو ہے وہ بجلی اور سوئی گیس کا جو ہے وہ جلد فراہم کرنے کا وعدہ کر دیا۔ اس حوالے سے جو ان کا یہ کہنا ہے کہ اہل دیا جو ہے وہ 326 جا کے انہوں نے احمد عظیم ہمیں اپڈیٹ کر رہے تھے، آپ کا شکریہ۔ کپاس کے رس چوسنے والے کیڑے نقصان میں اضافہ کرنے لگے۔ سبز تیلا، سفید مکھی، جوئیں، گڈھیری، تھرپس، کاٹن بگ کی وجہ سے فصلیں متاثر ہونے لگی ہیں۔ زرعی ماہرین نے مانسون کے دوران فصلوں میں سپرے کرنے کی ہدایت کر دی ہے۔ مزید تفصیلات جانتے ہیں عبدالرحمان سے، بتائیے گا۔ بات کریں کپاس کے حوالے سے تو کپاس کے نقصان دہ کیڑوں کی تفصیلات جو ہے وہ سامنے لائی جا رہی ہے، اور اس سلسلے میں زرعی ماہرین کی جانب سے بتایا جا رہا ہے کہ اپنی کپاس کو بچایا جائے، کیونکہ ان دنوں میں بارشیں جب ہو رہی ہیں، مونسون چل رہا ہے برسات کے دنوں میں، تو نقصان دہ جو کیڑے ہیں وہ زیادہ تر نقصان کر جاتے ہیں اور فصل کو کاٹن کی فصل کو خراب کر جاتے ہیں۔ مختلف کیڑے اس میں سفید مکھی ہے یا اس کے علاوہ سبز تیلا ہے، وہ تمام کا تمام پتوں کو کھا جاتا ہے اور اس کی وجہ سے اس طرح جو ہے متاثر ہوتا ہے، فصل متاثر ہوتی ہے، ٹینڈے بھی بر وقت نہیں پک پاتے، تو اس سلسلے میں یہ ضروری ہے کہ بر وقت سپرے کا انعقاد کیا جائے، اور اسپیشلی جن دنوں میں بارشیں ہوتی ہیں تو ان دنوں میں ہفتے میں 2 بار سپرے کی جائے۔ اس کے علاوہ جو یوریا ہے اس کا چھڑکاؤ بھی لازمی کیا جائے، پھر اس سے جو ہے وہ فصل بھی بہتر رہے گی اور نقصان سے بچنا بھی ممکن ہوگا۔ واضح رہے کہ یہاں پر کپاس کا ہمارے یہاں ہمیشہ سے یہ ایشو چلتا آ رہا ہے کہ یہاں پر سفید مکھی اور دوسرے تمام حملوں کی زد میں آ کر کپاس کافی حد تک ڈیمیج ہوتی ہے، اور پچھلے برس بھی جو بیلز ہے وہ 50 لاکھ سے نیچے رہی تھی، تو اس بار بیلز کا ٹارگٹ 1 کروڑ بیل سے اوپر کا، تو اس سلسلے میں تمام کسانوں کو ہدایت دی جا رہی ہے مسلسل محکمہ زراعت کی جانب سے کہ یہاں پر اپنی فصل عبدالرحمان ہمیں اپڈیٹ کر رہے تھے، آپ کا شکریہ۔ کمالیہ میں بزم دستگیریہ سلطانیہ کی جانب سے سالانہ محفل ذکر امام حسین علیہ السلام، محفل بسلسلہ عرس مبارک جگر گوشہ سلطان العارفین حضرت حامد نواز القادری منعقد ہوئی۔ محفل کے اختتام پر منہ مبارک کی زیارت بھی کرائی گئی۔ اسی کے ساتھ یہ بلیٹن اپنے اختتام کو پہنچتا ہے۔ دیکھتے رہیے City 41 شہر کی سب باتیں۔